अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया में जो मौजूदा हालात चल रही हैं, खसूसन सऊदी अरब के, वो किस जानिब इशारा करते हैं। कुछ दिन पहले सऊदी अरब में होने वाली बगावत किस जानिब इशारा कर रही है। वबा की वजह से खाना काबा को बंद कर दिया गया, मदीना शरीफ को भी बंद कर दिया गया। पूरी दुनिया में जुल्म सितम का बाजार गर्म है। वो हालात वाक़यात जिनकी क़यामत से मुतल्लिक हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोइयाँ फरमाई थी, बहुत से ज्यादा पूरे हो चुके हैं। अगर मेरा नुक्ता नजर दुरुस्त है, इसका मतलब ये हुआ कि इंसान कयामत के दौर में आ दाखिल हुआ है। रोज बरोज अनहोनियां सर उठा रही हैं, बेहयाई आम हो चुकी है, राग और रंग ने रंग जमा लिया है, रूहानियत से रिश्ता टूट गया है। खासकर सऊदी अरब के हालात और वाक़यात क्या जाहिर कर रहे हैं। इस हवाले से आज से 15 साल पहले डॉक्टर इसरार अहमद ने क्या कहा था, आज के वीडियो में आपको बताएंगे। सो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी मालूमाती और इस्लामी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा और हमारी इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उन तक भी ये अहम मालूमात पहुंचती रहे। दोस्तों, डॉक्टर इसरार अहमद ने आज से 15 साल पहले कहा था कि एक मुजद्दद आएंगे, वो हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम होंगे। डॉक्टर इसरार अहमद के मुताबिक सैयदना मेहदी दो शख्स हैं, एक वो जो अहले तशरीह के मेहदी हैं और एक अहले सुन्नत के मेहदी हैं। अब इनमें फर्क क्या है वो बताते हैं कि अहले तशरीह हजरात जिस इमाम मेहदी का इंतजार कर रहे हैं वो इनके 12वें इमाम हैं। इनके अकीदे के मुताबिक इनके पैदा होने के बाद कई इस अंदेशे से कि उन्हें भी शहीद कर दिया जाए, उनको एक गार में छुपा दिया था। तकरीबन 1200 बरस से वो गार के अंदर हैं, वो रूपोश हैं और पोशीदा हैं, इसीलिए उन्हें इमाम गैब कहा जाता है और उनके मुताबिक आखिरी दौर में, आखिरी जमाने में वो जाहिर होंगे और गार से निकल कर आएंगे। डॉक्टर इसरार का ये भी कहना था कि वो इस अकीदे को रद्द नहीं कर रहे, क्योंकि लोग कहते हैं कोई शख्स कैसे 1200 साल तक किसी गार में जिंदा रह सकता है। उनका कहना था कि वो समझते हैं मुमकिन है, क्योंकि 300 साल तक असहाबे कहफ गार में सोए। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम इसी हयात अर्जी के साथ 2000 साल से आसमान में मौजूद है। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम 100 बरस पर्दे के पीछे रूह पोष रहे हैं और फिर दोबारा सामने आए तो नामुमकिनात में तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अल्लाह ताला की कुदरत है कि वो जिसको बचा रखे और जिसको वो चाहे अपने पास बुला ले। दूसरी जानिब अहले सुन्नत जो हैं, इनके नजदीक जो इमाम मेहदी होंगे वो मुजद्दिद होंगे, इंसानों की तरह अपनी उम्र को यानी पुख्ता उम्र को पहुंचेंगे, फिर वो सामने आएंगे, फिर वो क़यादत करेंगे। इसी हवाले से चंद एक अहादीस मुबारका भी हैं। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अगर दुनिया के खत्म होने में एक दिन भी बाकी हो और सैयदना इमाम मेहदी ना आए तो अल्लाह ताला उस दिन को इतना लंबा कर देगा हत्ता कि मेरी नस्ल या मेरे अहले बैत में से एक आदमी को मबऊस फरमाएगा जिसका नाम मेरे नाम पर होगा और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा। हजरत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेहदी मेरी नस्ल में से होंगे, उनकी नाक बुलंद और पेशानी रोशन और नूरानी होगी, जमीन को अदलो इंसाफ से भर देंगे जिस तरह इससे पहले यानी जुल्मो ज्यादती से भरी हुई थी, और फिर उंगलियों पर शुमार करके बताया कि वो खिलाफत के 7 साल तक रहेंगे। और इसके बाद हजरत अली करमल्ला वजहो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेहदी अहले बैत में से होंगे, अल्लाह उनको सिर्फ एक दिन में साले बना देगा। फिर हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद फरमाते सुना कि अब्दुल मुत्तलिब की औलाद अहले जन्नत के सरदार होंगे, यानी हमजा, अली, जाफर, हसन, हुसैन। अब हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद बताती हैं कि एक खलीफा नए खलीफा का इंतखाब में इख्तलाफ होगा, यानी एक शख्स मेहदी इस ख्याल से लोग मुझे खलीफा ना बना दे, मदीने से मक्का चले जाएंगे और मक्का के कुछ लोग बाहसियत मेहदी शनाख्त कर लेंगे और उनके पास आएंगे और उन्हें मकान से बाहर निकाल कर हजर अस्वद के मकाम इब्राहिम के दरमियान इनसे बैत यानी खिलाफत करेंगे। हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की खिलाफत पूरी दुनिया में होगी और वो पूरी दुनिया के हुक्मरान होंगे जिसकी मुद्दत 7 साल से 9 साल तक के दरमियान होगी। हजरत इमाम मेहदी की शनाख्त के लिए एक अलामत ये भी होगी कि उनसे लड़ने के लिए एक लश्कर रवाना होगा और जब वो लश्कर मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो इस पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा।
مقام بیدا کے لشکر کے زمین میں دھنس جانے کی روایات امام مسلم اور امام ابن ماجہ دونوں نے تخریج کی ہیں۔ سفیانی اور اس کے لشکر کی تفصیل یہ ہے کہ وہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ایک اموی شخص ہوگا جس سے اسلام اور مسلمانوں کو سخت تکالیف کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے زمانے میں مسلمانوں کا بالعموم اور علماء و فضلاء کا بالخصوص قتل عام ہوگا، لیکن یہ فتنہ زیادہ دیر تک نہیں رہے گا کیونکہ حضرت امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہوگا، جس کی علامت یہ ہوگی کہ سفیانی بیت اللہ کو منہدم کرنے کی نیت سے روانہ ہوگا، لیکن جب یہ اپنے لشکر سمیت بیدا نامی جگہ جو حرمین کے درمیان ہے پہنچے گا تو پورا لشکر زمین میں دھنسا دیا جائے گا، اور اس پورے لشکر میں سے صرف ایک شخص زندہ بچے گا جو لوگوں کو آ کر لشکر کے زمین میں دھنس جانے کی خبر دے گا۔ یہی نہیں کہ امام مہدی کے ظہور سے پہلے صرف سفیانی کا خروج ہوگا بلکہ بہت سے اور لوگ بھی خروج کریں گے، چنانچہ کچھ لوگ مصر سے خروج کریں گے، کچھ مغربی جانب سے اور کچھ جزیرہ العرب سے۔ گویا اس وقت ساری دنیا کے مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کفر پوری قوت سے مسلمانوں کے ساتھ نبرد آزما ہوگا، اور چاروں طرف سے مرکز عالم اور مرکز اسلام خانہ کعبہ پر حملے کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی، اور اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا۔ حضرت امام مہدی کے زمانے میں اکثر یہودی مسلمان ہو جائیں گے، جس کی وجہ یہ ہوگی کہ امام مہدی کو تابوت سکینہ مل جائے گا جس کے ساتھ یہودیوں کے بڑے اعتقادات وابستہ ہیں، اس لیے وہ اس تابوت کو حضرت امام مہدی کے پاس دیکھ کر مسلمان ہو جائیں گے۔ مغرب کی طرف سے کئی جھنڈوں کا نمودار ہونا اور اس لشکر کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک آدمی ہوگا۔ چنانچہ نعیم بن حماد نے یہ روایت نقل کی ہے کہ امام مہدی کے ظہور کی علامت وہ چند جھنڈے ہیں جو مغرب کی طرف سے آئیں گے، اور ان کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص ہوگا۔ حضرت امام مہدی کی تصدیق و تائید اور امت مسلمہ کی عزت و شرافت اور اس کی اندلہ مقبولیت کی سب سے اہم دلیل وہ نماز ہوگی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کی اقتداء میں ادا فرمائیں گے، بحوالہ بخاری شریف۔ لیکن اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منصب نبوت پر کوئی حرف نہیں آئے گا، اور یہ ایسے ہی ہوگا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن بچے گا تب بھی اللہ ایک آدمی بھیج کر رہے گا جو نام اور اخلاق میں میرے مشابہ ہوگا، اور اس کی کنیت ابو عبداللہ ہوگی۔ اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مشرق کی طرف سے ایک قوم سیاہ جھنڈوں کے ساتھ آئے گی اور وہ لوگ مال کا مطالبہ کریں گے، لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے۔ اب وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو وہ اس کو قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے اسے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا۔ سو تم میں سے جو کوئی اس کو پائے تو اس کے پاس آ جائے، اگرچہ برف پر چل کے آنا پڑے۔ ظہور مہدی پر دلالت کرنے والی علامات میں سے ایک علامت وقت کا انتہائی تیز رفتاری سے گزرنا بھی ہے، جس کی وجہ بظاہر بے برکتی کا پیدا ہو جانا ہوگا۔ ترمذی شریف کی ایک روایت کا ترجمہ ہے، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک زمانہ قریب نہ جائے، سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن ایک گھنٹے کے برابر، اور ایک گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ تو دوستو، جو اس وقت سعودیہ کے حالات ہیں، جس طرح سے بادشاہت حاصل کرنے کے لیے آپس میں لڑائی لڑی جا رہی ہے، تو یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی ظہور کی ہی ایک علامت ہے۔ جس طرح سے امریکہ نے سعودی عرب میں جھنڈے گاڑنا شروع کر دیے ہیں، سعودی عرب میں اپنی فوجیں بھیجنا شروع کر دی ہیں اور ان پر اپنے حکم نامے مسلط کرنا شروع کر دیے ہیں، جس طرح سے سعودی عرب کو ایران کے خلاف کرنے کی کوشش کی گئی، سعودی آئل تنصیبات پر حملے کیے گئے اور ان کا الزام براہ راست ایران پر لگایا گیا۔ سعودیہ میں پھیلنے والی اوریانی فحاشی اور بادشاہت حاصل کرنے کے لیے لڑی جانے والی لڑائی یہی ظاہر کرتی ہے کہ امام مہدی کے ظہور کا وقت قریبان پہنچا ہے۔ دوستو، قیامت کو آنا ہے اور یہ دبے پاؤں کسی بھی وقت آ جائے گی۔ اہم سوال یہ ہے کہ اس دن کے لیے کون تیار ہے؟ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی بھی نہیں باخدا، قیامت سر پر ہے، خدا جانے یہ دنیا اس صدی سے آگے جائے گی بھی کہ نہیں۔ اگر ہو سکے تو ہمیں اس دن کی تیاری اور سامان کرنا چاہیے۔
सो दोस्तों अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें अपने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, हमारा ईमान पर खात्मा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों कमेंट बॉक्स में आमीन लिखकर आप भी हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए।